अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत। 8 सितंबर 2024 और इतवार का दिन है। इमरान खान साहब ने जनाब वो तरमीम का सहारा ले लिया, कुछ ना शर्म ना हया। इसमें आपके सामने मैं सारी बातें दूँगा और इमरान खान से जो गुफ्तगू रही है और क्या इंकशाफात किए, जो कि रात के कल के प्रोग्राम में मैं बता नहीं सका अब तक, और मैं अपना नुक्ता नज़र रखना चाहूँगा। और 9 मई के मुकदमा में जो आखिरी मौका दिया वो मैं आपके सामने रख चुका हूँ। 190 मिलियन पाउंड क्या है और क्या हो सकता है, ये मैं आपके सामने सारी चीज़ें रखूँ। पहले तो मैं आपको बता दूँ, जो आर्टिकल छपा है कि जनाब एक आर्टिकल नहीं, वो अपना ब्लॉग छपा है, वो गालिबन अज़रबैजान से है और बार्सिलोना में, यानी कौन है, कोई मुश्किल काम नहीं है इस तरह के आर्टिकल लिखना करना। आर्टिकल नहीं, सॉरी, ब्लॉग लिखना कोई मुश्किल काम नहीं, एवरीबडी कैन। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि इमरान खान ईमान पे रहने वाला आदमी है और वो बेईमान आदमी नहीं है। इस्लाम फ़ोबी में जितना काम किया और ताजदार ख़त्म नबूवत है इमरान खान, उसकी मिसाल आपके सामने साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब और बाकी सारे जो लोग हैं वो क्यों खड़े हैं इमरान खान के साथ, असूलों पर इसीलिए खड़े, और वो खड़े रहेंगे। सवाल ही पैदा नहीं होता आगे होना पीछे होना। ये बातें आप सुनते रहें, कुछ नहीं मिलेगा इन चीज़ों से, आपको कुछ नहीं हासिल होगा। सिर्फ वक्ती तौर पर ये आपके लिए चीज़ें ज़रा मुश्किल होंगी या हालात ऐसे होंगे, लेकिन याद रखिएगा सवाल ही पैदा नहीं होता। इमरान खान इसराइल के हवाले से, यानी वो तो बार बार हज़रत कायद आज़म के जो इफ़्कार है उनको लेके चलने वाला है, जो चाहते हैं। वरना ऑपरेशन रजीम चेंज होना था इमरान खान के अगेंस्ट, क्यों हुआ है? इल्ज़ाम लगाना कि जनाब इख्तियार वली एक प्रोग्राम में बैठा था, भाग गया। उस बात को सामने रखते मैंने सारी रखी कि जनाब चाइना तो इमरान खान साहब सीपैक की पूरी कोशिश की है, रशिया से अपना सऊदीया से कोई ताल्लुकात ख़राब नहीं हुए। ये सारी बातें हैं और फेस तो आपने करना ना, जो आप हालात आपके सामने आ चुके हैं, और आपने फ़ैसला करना है कि आगे क्या हालात हैं। इमरान खान असूलों पे खड़ा है, कल भी खड़ा था, आज भी खड़ा है और आइंदा भी खड़ा है। और जो मैंने कहा था कि सितंबर के अंदर इमरान खान साहब जेल से बाहर होंगे, आपको डाउट रह गया मेरी बातों का। लेकिन उस दिन जो मामला है अपना 9 मई के हवाले से, वो कोई एविडेंस नहीं है, वो मैंने सारी चीज़ें आपके सामने रख दी हैं। अरे तोशा 190 मिनट में इमरान खान साहब की ज़मानत हो चुकी हुई है, तोशा खाना में वो तो वैसे ही केस ख़त्म हो गया। उन सब पे मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले जो है ना 190 मिलियन पाउंड के केस में जो है ना सुप्रीम कोर्ट के फैसले की कापी जो है इमरान खान साहब ने और मैं सलमान साहब इकट्ठे थे वहाँ, उस्मान रियाज और ज़हीर वहाँ पर मौजूद थे, उन्हें वो सारी पेश कर दी है। और इस बात यानी इस बनाते बरीयत, यानी बेसिकली तो क्वैशमेंट कह दें आप, लफ्ज़ बरीयत को ना लफ्ज़ लिखें, चल ही नहीं सकता ना। आइन का आर्टिकल 4 और 5 है और इमरान खान को एहसान नहीं कर रहा, खुद लड़ा है इस सारे मामले के अगेंस्ट। अब अगर उन चीज़ों को आप सामने रख कर देखें तो एक बात बड़ी वाज़ेह है, और वो बात क्या है? और वो बात क्या है कि इमरान खान वो रिलीफ नहीं ले रहा। वो कहते हैं कि जनाब इससे हिसाब दें। भाई नवाज शरीफ ने हिसाब अभी आज तक नहीं दिया। 190 मिलियन पाउंड की बात करते हैं, पहले ज़रा इस पे बात कर लें। बताएं ज़रा, एवन फील्ड के जायदादों के सबूत दे दिए, एवन फील्ड का मनी ट्रेल दे दिया, कोई नहीं दिया आज तक। जस्टिस काजी फाई साहब के अपने बेगम साहबा के बारे में भी मनी ट्रेल तो आज तक नहीं आ सका, ये तो हकीकत है। और अब नैब का दायरा इख्तियार तो आपने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के हवाले से अब तो ख़त्म कर दिया। ये देखा जाए इस लिहाज से मैं तो बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि ये ख़त्म हो जाना बेहतर है, और अल्लाह ताला करे कि आसानी सामने आ जाए। तो तोशा खाना के कॉन्टेक्स्ट में याद रखिएगा, तोशा खाना के हवाले से मैंने एक बड़ी बारीक बात कही थी कि 2022 के अंदर इलेक्शन कमीशन ने एक एक्शन लिया और कहा कि ये, और हालांकि वो गलत है, 4 महीनों के अंदर अंदर एक्शन लेना था, नहीं लिया, और वो विदाउट जुरिसडिक्शन है, इलीगल है। लार्जर बेंच यहाँ हाई कोर्ट में बना है लेकिन उन्होंने केस ही नहीं चलाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अब बड़ा डिले करते रही उसको, और सुप्रीम कोर्ट में मामला वो पेंडिंग है। सारी चीज़ें डिस्क्लोज़ हो चुकी, जब हो चुकी हैं तो सारी चीज़ें एक ही रिपोर्ट में से आप काट के कुछ इधर ले जाएँ कुछ उधर ले जाएँ, 100 चीज़ें हैं तो हर एक का अलग रेफरेंस होगा। ये कानून की कभी भी मंशा नहीं रही है। कानून की मंशा बड़ी वाज़ेह है, वो आर्टिकल 13 के अंदर है, सेक्शन 403 के अंदर है। तो अगर उन चीज़ों को सामने रख कर देखें तो आप बड़ी आसानी से समझ सकेंगे कि जो कुछ भी हो रहा है इमरान खान साथ ज़्यादती है। और तोशा खाना में अब बनता ही नहीं है। एक तो लिमिट की बात आ गई है, दूसरा सेक्शन 4 और सेक्शन 9 का इतलाक़ नहीं है। सेक्शन 4 और 9 के तहत ये केस ही नहीं बनता।
تو عمران خان نے تو کوئی احسان نہیں کیا نا بھائی, کوئی فائدہ نہیں لیا بھئی. جو قانون ہے جو بھی مروجہ کا, یعنی فرض کریں عمران خان درخواست نہ بھی دیتا تو اس نیب کورٹ کا کام ہے اس کا اطلاق کرنا. عمران خان نے کوئی فائدہ نہیں لیا, یاد رکھیے گا آپ, بلکہ آپ الٹا کرتے رہے کہ نیب جو ریمانڈ تھا وہ 14 دن سے 90 دن کا کیا. یہ ریکارڈ تو آپ کے اوپر یاد ہے نا. اور 190 ملین پاؤنڈ میں سیکشن 4 اور 9 کو سامنے رکھ کے دیکھیں, کوئی کرپشن یا کرپٹ پریکٹس نہیں ہے. پیسے جو 190 ملین پاؤنڈ کے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں, وہاں ٹرسٹ بنا ہے, آج بھی ٹرسٹ قائم ہے. عمران خان صاحب نے تو ایک ٹگے گا نہیں, اور آپ کو ثابت کرنا ہوتا ہے پیکیونری بینیفٹس کا, تو اس لیے یہ درخواست بھی وہاں پر فائل کر دی گیا. توشہ خانہ کے کیس میں ضمانت پکی تھی, آج کل پکی تھی, لیکن وہ تبدیل کر دیا, جج صاحب دوسرے کے پاس چلا گیا. اب وہ بہانہ بنائیں گے, لٹکانے کی کوشش ہمارا ہے کہ کام ختم ہو گیا اس فیصلے آنے کے بعد. عمران خان صاحب کے پروگرام کے آخر میں جو ہے وہ میں نے جو میڈیا سے گفتگو کی ہے وہ سن لیجئے گا, جو میری عمران خان صاحب کی ضمانت کے حوالے سے اور جو میں نے باقی باتیں کی ہیں وہ سن لیجئے گا. عمران خان صاحب نے جو نائب کے بارے میں جو باتیں کی ہیں وہ بڑی زبردست ہے. 2017 سے 290 ارب روپے اکٹھے کیے, 3.5 سال میں نیب نے 480 ارب روپے اکٹھے کیے. ابھی مزید 1100 ارب کے اکٹھے ہونا تھے. میرے دور میں جنرل باجوہ کے انڈر تھا نیب. جسٹس جاوید اقبال نے بتایا تھا کہ زرداری اور شریف فیملی کے اربوں کے ریفرنس ہے, مگر جنرل باجوہ کارروائی نہیں کرنے دے رہا. نیب ترامیم تباہی کا راستہ ہے, ملک اشرافیہ کے قبضے میں ہے. چھوٹی سی اشرافیہ نے اربوں کے کیس معاف کرا رہی ہیں. نیب آئینی ترمیم کے خلاف بھی ہیں. دنیا کے کسی پارلیمنٹ میں ایسا نہیں ہے کہ قانون پاس کرا کے چوری معاف کرو. یہ بات حقیقت ہے. قانون سے بالا تر لوگ ہمیشہ بچ جاتے ہیں. پہلے مشرف, اس کو جنرل باجوہ نے انور دیا, میرا اس ملک میں جینا مرنا اس ملک میں ہے. اور یہ بھی کہا کہ نیب تفتیش کو دھمکی نہیں دی ہے. انہوں نے کہا کہ چیئرمین نیب اور نیب تفتیش افسر کا جو بنا رہے ہیں نشانہ یہ, اور ایک بات بڑی زبردست کی, سپریشل کونسل کے تحت نیب کا ادارہ ہونا چاہیے. 50,000 سے زیادہ 1 لاکھ کے مچلقے اور جرمانے نہ کروائے جانے میں 22 قید ہے, اور بڑے چوروں کو چھوڑ دیا گیا ہے. محسن نقوی نے $5 ملین بیرون ملک بھیجے. مریم میں 4 میں پھر فلیٹس کی مالک ہے. شہباز شریف کے 5 اور اسد زرداری کے 8 ریفرنس ختم ہوئے. یہ وہ حالات ہیں جو ساری چیزیں سامنے رکھ دی ہیں. اب چلتے ہیں, میں آپ کو وہ جو ویڈیو میری چینلز کے ساتھ ہے وہ سن لیجئے گا. پہلے بات ذرا سمجھیے گا. دیکھیں آج آپ سب لوگوں نے موجود رہا, سلمان صفدر صاحب نے جو بات کی ہے آج وہ ثابت ہو کہ انہی جج صاحب ضمانتیں دے چکے ہیں عمران خان صاحب کو. ضمانت قبل از گرفتاری دے بیٹھے ہیں اور ضمانت بعد از گرفتاری دینی ہے. آپ نے دیکھا سارا کچھ. اور ہم نے آج عدالت میں نے خود ہم سب لوگوں نے کیا کہا ہے کہ آج ہمیں امید تھی ضمانت ہوگی, یہ ڈیلے کر رہے ہیں, اور آج اگر ضمانت ہو جاتی توشہ خانہ بھی آپ کو بتا دیا سلمان صفدر ختم ہو گیا, تو عمران خان صاحب باہر آ سکتے تھے اور 8 تاریخ کے جلسے میں شرکت کر سکتے تھے. لیکن انہوں نے ڈر اور خوف 8 سپتمبر کے جلسے کا ہے, اسی لیے آج انہوں نے ڈیٹ نہیں لی اور کوشش کرتے رہے کہ 13 تاریخ کے لیے ڈیٹ لے جائیں. ڈیٹ اب 10 تاریخ ہے, 10 سپتمبر کو بحث ہونی ہے. اور جلسے کے لیے توجہ آپ سارے لیڈرشپ یہاں موجود تھی. شاہ محمود قریشی صاحب موجود تھے, محمود رشید صاحب موجود تھے, چوہدری اعجاز صاحب موجود تھے. ساری تیاریاں موجود ہیں, لوگ نکل رہے ہیں اور کل 8 تاریخ کے لیے جلسے میں جائیں گے. عمران خان صاحب نے کوئی جلسہ ملتوی کرنے کے حوالے سے نہ کوئی اسٹیٹمنٹ ایسی دی ہے نہ کوئی ایسی بات ہے. لوگ شرکت کریں گے بھرپور, اور آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ سب لوگوں نے جانا ہے, جلسے میں شرکت کرنی ہے. اور یہ جلسہ یاد رکھیے گا, یہ پاکستان کی ایک نئی تاریخ لکھے گا, تو اس میں آپ لوگوں نے پیچھے نہیں ہٹنا ہے. اور یاد رکھیں اس وقت ایک دن بھی عمران خان صاحب کو اندر رکھنا جو ہے وہ زیادتی ہے. بڑی محنت کے ساتھ سلمان صفدر نے ضمانتیں ساری کرا دی ہیں, بریت ہو چکی ہے. اب آج بھی صرف ڈیلیئنگ ٹیکٹک. اور کیا کر رہے ہیں 9 مئی, ہم لوگ ڈیلے نہیں کر رہے ہیں, سرکار کر رہی ہے. کبھی جج بدل لیں, کبھی پروسیکیوٹر بدل لیں, آج آتے بحث کرتے, اور بحث کرتے تو ضمانت لکھی ہوئی ہے انشاءاللہ العزیز. اگر آپ کو لیو نہیں ملتا تو اگلا دائیں عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں ایک بڑی صاف سی بات ہے, وکلا آپ کے سامنے موجود ہیں. میں ایک 33 سال کی وکالت کے اندر یہ بات کہتا ہوں, مجھے کوئی امید نہیں ہے, مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا کہ ضمانت نہ ہو. ضمانتیں ان سارے, اور بڑی دیکھیں ایویڈنس 4 اور 5 ایویڈنس رکھ چکی ہیں ریکارڈ پہ. ہمیں بڑی امید ہے کہ ضمانت ہوگی. اگر ضمانت نہیں ہوگی تو اگلی ضمانت ہوگی, میں اس کا جواب ہی نہیں دوں گا. ضمانت بات ختم ہوگی. لیکن اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.